बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 8 सब्जेक्ट है हमारा इस्लामियात, अलाइड स्कूल हारूनाबाद कैंपस। स्टूडेंट्स, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है इस्तिकामत। इस्तिकामत का लफ्ज़ी मानी है सीधा रहना या सीधे चलते रहना। ठीक है कि इंसान पर जिस तरह की भी इसका मफ़हूम ये वाज़िया होता है कि इंसान पर जिस तरह की भी मुश्किलात आ जाएं, मुखालफें हों, मुखालफतों का सामना हो, इंसान को तकलीफ़ें दी जाएं, जो कुछ भी इंसान पर जुल्म उठाए जाएं, इंसान को बर्दाश्त करने चाहिए और अपने हक़ की बात पर कायम रहना चाहिए और साबित कदमी से दीन पर कायम रहें। ठीक है, इस्तिकामत के लफ्ज़ी मानी यानी सीधा रहना, सीधे चलते रहना है। इंसान पर चाहे दीन के हवाले से इस्लाम कबूल करने पर जितनी भी मुश्किलात आएँ, जितनी भी परेशानियों का सामना करना पड़े, जितनी भी मुखालफतों का सामना करना पड़े, इंसान को साबित कदम रहना चाहिए हर हाल में। और इस सब्र इस्तिकामत यानी इस्तिकामत का जो अजर है, अजर अज़ीम के अल्लाह ताला ने इसका अजर क्या रखा है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तिकामत के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तिकामत की जो मिसालें हैं वो कौन कौन सी हैं, ये आज हमारे पास 2 टॉपिक्स हैं जिनको हम रीड करेंगे। तो चलते हैं हम आज के अपने लेक्चर की तरफ। इस्तिकामत के लफ्ज़ी मानी है सीधा रहना या सीधे चलते रहना। कुरान और सुन्नत के लिहाज से इसका मफ़हूम ये है कि जिस बात को हक़ मान लिया है उस पर कायम रहें, मुश्किलात पेश आएँ, मुखालफतों का सामना हो, तकलीफ़ें दी जाएँ, सब कुछ सब्र से बर्दाश्त करें, लेकिन हक़ से मुँह ना मोड़ें और साबित कदमी से दीन पर कायम रहें। यानी कि जिस तरह के भी आपने जो भी जिस बात को हक़ मान लिया है, सच मान लिया है, यानी ईमान ले आए हैं, तो आपको उसी बात पर कायम रहना चाहिए, चाहे आपको उस रास्ते पर कितनी ही मुश्किलात, तकलीफ़ों का, मुसीबतों का सामना करना पड़े, लेकिन सब्र से काम लें, उससे मुँह ना मोड़ें, हक़ से मुँह ना मोड़ें और साबित रहें। अब ठीक है, अपनी दीन पर कायम रहें। इस्तिकामत का हुक्म इसलिए दिया गया है कि एक सिर्फ़ हमारी आजमाइश हो जाए कि हम अपने ईमान के दावे में कितने सच्चे हैं, कि हम जो ईमान लेकर आए हैं, हम इस ईमान के दावे पर कितने सच्चे हैं, किस तरह हम अपने ईमान पर साबित कदम रहते हैं। दूसरे, इसके ज़रिए इस्तिकामत दिखाने वालों के दर्जात बुलंद हैं कि इनको बहुत बुलंद दर्जात अता किए जाते हैं। तीसरे, इसी के ज़रिए से दीन फैल सकता है कि यानी कि इसी के ज़रिए जो है वो दीन भी फैल सकता है और इस्तिकामत दिखाने वालों को, सब्र और तहम्मुल दिखाने वालों को, साबित कदम रहने वालों को दर्जात बुलंद फरमाए हैं और इनकी आजमाइश भी इसीलिए रखी है कि ये पता चल सके कि ये अपने ईमान पर किस तरह साबित कदम हैं और सच्चे हैं। इसके बाद है हमारा टॉपिक अजर अज़ीम। सब्र और इस्तिकामत के अजर अज़ीम के मुतल्लिक़ इरशाद बारी ताला है, जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और फिर इस पर डट गए तो इन पर फरिश्ते ये खुशखबरी लेकर नाज़िल होते हैं कि ना तुम खौफ खाओ और ना गम करो, इस जन्नत की नवीद पर खुश हो जाओ जिसका तुमसे वादा है। हम दुनिया की ज़िंदगी में भी तुम्हारे हामियों, मददगार और दोस्त हैं और आखिरत में भी, और इस जन्नत में तुम्हारे लिए वो सब कुछ होगा जो तुम्हारा जी चाहेगा, वो सब कुछ होगा जो तुम तलब करोगे, बतौर मेज़बानी के बहुत बख्शने वाला, नहायत मेहरबान की तरफ से। यानी कि सब्र इस्तिकामत का जो अजर है वो बहुत बुलंद अजर रखा गया है कि जिन लोगों को ने ये कहा कि उनका रब अल्लाह है और उसी पर डट गए और फिर फरिश्ते उन पर ये खुशखबरी लेकर नाज़िल होते हैं कि तुम किसी बात का ना खौफ करो ना गम करो, क्योंकि तुमको जन्नत की जो नवीद है यानी जन्नत की जो खुशखबरी है वो हासिल हो चुकी है जिसका तुमसे अल्लाह ताला ने वादा किया था, और ज़िंदगी में भी अल्लाह ताला जो है वो तुम्हारा हामियों, मददगार है, दोस्त है और आखिरत में भी, और जन्नत में तुम्हारे लिए वो सब कुछ मौजूद होगा जिसका तुम्हारा जी चाहेगा, और वो सब कुछ होगा जिसकी तुम तलब करोगे, जो कुछ तुम चाहोगे तुम्हें सब कुछ मिलेगा, और अल्लाह ताला जो है वो बहुत बख्शने वाला है और नहायत मेहरबान है। इसके बाद हमारे पास टॉपिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तिकामत। इस्लाम की इन तालीमात पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अमल किया वो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तालीमात पर जिस तरह अमल किया, जिस तरह अमल पैरा हुए, वो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी
پر زندگی میں جو کچھ بھی سنت نبوی انہوں نے یعنی ہمیں جو کچھ بھی سکھایا، جو کام بھی اپنی زندگی میں ہمیں کر کے دکھایا، اگر ہم ان کی پیروی کریں تو ہمیں کامیابی مل سکتی ہے۔ یہاں چند واقعات دیے جاتے ہیں۔ مکہ میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس طرح ستایا گیا آپ جانتے ہی ہیں کہ مکہ میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور صحابہ اکرام کو کفار مکہ نے بہت تکلیفیں دی، بہت تنگ کیا، اور آپ نے پھر تنگ آ کر جو تھا وہ مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی تھی۔ دھمکیاں، توہین و تمسخر، تکلیفیں، لالچ، قید و بند، غرض کوئی ظلم نہ چھوڑا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دھمکیاں دی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کی، آپ کو تکلیفیں پہنچائی، اور کوئی بھی ظلم جو تھا وہ نہیں چھوڑا کہ آپ کو تنگ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا پر زبردست دباؤ ڈالا گیا۔ چچا نے آ کر سمجھانے کی کوشش کی تو جو بات رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائی، اس کی عظمت قیامت تک قائم رہے گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا کو جو جواب دیا اس کی عظمت جو ہے وہ قیامت تک رہے گی۔ فرمایا، اگر یہ کافر میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دیں تب بھی میں اس دین حق کی تبلیغ و دعوت سے باز نہیں آؤں گا، کہ یہ کافر لوگ جو ہیں اگر میرے دائیں ہاتھ پر سورج بھی رکھیں، بائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دیں تب بھی میں دین حق یعنی اسلام کی جو تبلیغ ہے، اسلام کی جو اشاعت ہے، اس کی دعوت سے باز نہیں آؤں گا۔ میں تب بھی لوگوں کو دین حق کی تبلیغ ضرور دوں گا، اس کی دعوت ضرور دوں گا۔ غزوہ بدر میں تھوڑی سی نفری کے ساتھ ایک بڑی مسلح فوج کا مقابلہ کیا۔ غزوہ احد میں انتہائی مشکل حالات میں زخموں کے باوجود ثابت قدمی دکھائی کہ غزوہ احد میں جب آپ شدید زخمی ہونے کے باوجود بھی آپ ثابت قدم رہے صحابہ اکرام کے ساتھ۔ غزوہ احزاب میں لوگوں کا کلیجہ منہ کو آ گیا کہ لوگوں کہ اتنی جو صحابہ اکرام تھے وہ شہید ہوئے، اتنی تکلیفیں اٹھائیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام جو تھے وہ اسلام کے دین یعنی اس دین اسلام سے پیچھے نہیں ہٹے تھے، اس کی تبلیغ کے لیے دعوت دیتے رہے لوگوں کو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پائے مبارک میں کوئی لغزش نہ آئی کہ کسی قسم کی کوئی بھی آپ لوگوں میں کہ آپ ثابت قدم رہے۔ آپ نے بہت ساری مشکلات برداشت کی لیکن اپنے حق سے پیچھے نہیں ہٹے، منہ نہیں موڑا۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر استقامت اور دور اندیشی کا بے مثال مظاہرہ کیا۔ دور اندیشی یعنی عقل مندی کا بے مثال مظاہرہ کیا۔ غزوہ تبوک کے حوصلہ شکن اور صبر حالات میں بھی استقامت دکھائی، یعنی صبر و استقامت سے کام لیا، سیدھے راستے پر قائم رہے۔ منافقوں کی سازشیں، تہمتوں کے تیر اور الزام تراشیوں کے ہتھ کنڈے کوئی چیز بھی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ذرا بھر اپنے موقف سے نہ ہٹا سکی۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پہاڑ کی طرح مخالفتوں اور آزمائشوں کے طوفان کے مقابلے میں اپنی جگہ پر قائم رہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنی مشکلات آئیں لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے موقف سے نہیں ہٹے، اپنے کام سے پیچھے نہیں ہٹے، حق سے منہ نہیں موڑا۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ یہ آپ نے اس کا جو استقامت ہے اس کے 3 ٹاپکس آپ کو کروائے گئے ہیں اور آپ لوگوں نے یہ یاد کرنے ہیں۔ فی امان اللہ۔